हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप देख रहे हैं बॉडी पॉलिटिक और मैं हूं जावेद लांगा। नाजरीन, एक दो दिन से कुछ इस तरह की खबरें चल रही हैं कि पीपल्स पार्टी के जो को चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी और उनके वालिद आसिफ अली जरदारी के दरमियान कुछ डिफरेंसेस हो गए हैं। और इस सिलसिले में जो गुज़िश्ता दिनों जरदारी साहब का इंटरव्यू था, उसके बाद अचानक बिलावल भुट्टो मुल्क छोड़कर दुबई चले गए, जिसके बाद काफ़ी गॉसिप हुई और ख़बरें कुछ इस तरह की चलने लगी कि वो नाराज़ होकर मुल्क से चले गए हैं। गो के पार्टी की जो सीनियर लीडरशिप है, फैसल करीम कुंडी, शाजिया मरी और पीपल्स पार्टी के जो दीगर रहनुमा हैं, उन्होंने ट्वीट्स के ज़रिए और अपनी वजाहती बयानात के ज़रिए ये तासर देने की कोशिश की है कि जो ख़बरें मीडिया में और सोशल मीडिया में चल रही हैं, उनका पीपल्स पार्टी में इख्तलाफात और बाबर बेटे के दरमियान जो पॉलिसी लाइन है उस पर कोई इख्तलाफ नहीं है। लेकिन हम जिस तरह देख रहे हैं, बिलावल भुट्टो ने गुज़िश्ता असेंबली में जो लाइन ली थी अगस्त में, जो उनकी स्पीच थी, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर ये कहा था कि अगर हमारी ओल्डर जनरेशन यानी बिलावल ने अपने वालिद और मियाँ नवाज शरीफ को मुखातिब होकर कहा था कि वो अगर दूसरे तरह की सियासत करते तो आज के जो नौजवान हैं, यानी उनका अपनी लीडरशिप और मरीम नवाज़ और दीगर जो नौजवान लीडरशिप है उसकी तरफ इशारा था कि इतनी मुश्किलातें ना होती जो आज वो देख रहे हैं। यानी एक तरह से क्रिटिसिज्म था उनकी जो पॉलिसी लाइन थी। तो इस पर मुसलसल बातें होती रहीं कि बिलावल भुट्टो और मरीम नवाज़ जो हैं यंगर लीडरशिप थोड़ा चीज़ों को मुख्तलिफ तरीके से देख रही है, लेकिन मरीम नवाज़ जो है वो कम्प्लीटली एट होम दिखाई देती है। जो मुस्लिम लीग नवाज़ की पॉलिसी है या नवाज़ शरीफ की बज़ाहिर लाइन है और जैसे वो वापस आए हैं, तो उनका कोई इस तरह का हमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं दिखाई दे रहा। लेकिन बिलावल भुट्टो और उनके वालिद का जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है या मुख्तलिफ ख़यालात हैं या मुतज़ाद ख़यालात हैं, उनका हमें अक्स उनकी बातों से, इंटरव्यूज़ से और तकारीर से मिल रहा है। हालिया दिनों में मर्दान में केपी में जो इलेक्शन कैंपेन का जो गैरिंग अप जो जलसे थे और इनिशियल जलसे थे, उनमें जो तकारीर की बिलावल ने, उसमें भी इस तरह का उन्होंने इंडिकेशन दिया कि अब नौजवानों को आगे आना चाहिए और ओल्डर जनरेशन जो है उसको अपनी सियासत की रिवायतें बदलनी चाहिए। तो एक इंडिकेशन था कि वो अपनी उस लाइन को जो अगस्त में असेंबली में उन्होंने तकरीर की थी उसको कैरी ऑन करके आगे जा रहे हैं। इसी ज़मन में आसिफ अली जरदारी का जो 2 दिन पहले इंटरव्यू आया है, उसमें उन्होंने बिलावल भुट्टो को इस तरह करके जैसे सबड्यू किया हो कि उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो का जो तजुर्बा है वो बहुत कम है और उनको सियासत सीखने के लिए अभी काफ़ी वक्त दरकार है। तो ये इस तरह लिया गया कि जैसे जरदारी साहब ने बिलावल की जो लाइन है उसको नेगेट किया हो और जो वो तनकीद कर रहे थे ओल्डर जनरेशन पर, बूढ़ों को और बाबों को सियासत में किनारा कश करके नौजवानों को लाइन देनी चाहिए, उस पर शायद उन्होंने रिएक्ट किया है। और उसकी तकरीर से ऐसा लग रहा था, क्योंकि वो एक तरह से नेगेशन थी बिलावल के उस मौक़िफ़ की जो वो अपनाए हुए थे। तो इस तरह इन्हीं बातचीत के दरमियान ही अचानक बिलावल जो हैं शायद शेड्यूल्ड होगा। पार्टी ने जो वजाहत की है उसको किसी हद तक मान भी लेना चाहिए, लेकिन हमें एक इख्तलाफ राय वाज़े तौर पर ज़रूर नज़र आता है और उसको देखकर ये नहीं कहा जा सकता कि दोनों बाप बेटों के दरमियान कोई पॉलिसी लाइन पर यूनानिमिटी है या वो एक तरह से चीज़ों को देखते हैं। वैसे भी अगर जनरली स्पीकिंग बात की जाए तो पीपल्स पार्टी जो आज की है, जिसको बिलावल भुट्टो आगे लेकर जाना चाहते हैं या उसको रन करते हैं, उसके लिए सेल करने के लिए कोई नई चीज़ नहीं है। जरदारी साहब ने अपनी मफाहमत की पॉलिसी, रिकन्सिलेशन, मसलहत, आप जो भी कह लें, उनसे जो सियासी दुकान सजाई है उसमें जो चीज़ें पड़ी हुई हैं वो बिलावल आगे बेच नहीं सकते। पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में उनको लेकर नहीं चल सकते, क्योंकि हर चीज़ की एक सेचुरेशन पॉइंट होती है और नुक्ता उरूज होता है। जरदारी साहब ने बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद रिकन्सिलेशन की पॉलिसी अख्तियार की, पाकिस्तान खप्पे, उन्होंने सिस्टम का हिस्सा बनना पसंद किया, जिसको अप्रिशिएट भी किया गया, क्योंकि उस वक्त सूरत हाल ऐसी थी
بینظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد اگر وہ تھوڑا بھی اس میں زیادہ تیل ڈالتے تو ملک کی اس وقت جو صورتحال تھی وہ انٹائرلی ڈفرنٹ ہوتی، کیونکہ بہت بڑا غم و غصہ تھا اسپیشلی سندھ میں، جہاں اور بھی پولیٹیکل فالٹ لائنس ہیں، محرومیوں کی وجہ سے لوگ دوسری طرح سوچتے ہیں۔ تو ان کی اس پالیسی کو نیشنلی اپریشیٹ کیا گیا، اور آپ نے دیکھا کہ ان کو اقتدار بھی ملا، گو کہ وہ پارشل اقتدار تھا، بڑا مشکل تھا، اس میں بڑے جو ہیں مسائل تھے پیپلز پارٹی کے لیے، خود آصف علی زرداری کے لیے سازشیں ہوئیں، کیسز ہوئے، لیکن وہ ایک کر گئے، وہ دور پاس کر گئے، اور اس کا جو کچھ لینڈ مارک چیزیں 18ویں ترمیم وغیرہ تھی، صوبوں کو بااختیار بنانا تھا، بلوچستان کے لیے آغاز حقوق بلوچستان کا جو پروگرام تھا، کچھ ایسی چیزیں تھیں جن کو سراہا گیا، اور ان کی جو ریکنسیلیشن کی پالیسی اس وقت پاکستان کی سیاست میں بڑا ٹکراؤ تھا، تضاد تھا، تو اس کو اپریشیٹ کیا گیا، اور چارٹر آف ڈیموکریسی کو انہوں نے جو کہا کہ محترمہ اور نواز شریف کے درمیان ہے، ہم ان کو کیری آن کریں گے، آگے لے کر جائیں گے، تو ایک ڈیکیڈ میں یا 8-10 سال میں وہ چیز چلی۔ لیکن اب کی پیپلز پارٹی جو بلاول لیڈ ہے، اور آج کی جو پاکستان کی صورتحال ہے، خاص طور پر عمران خان نے جو یوتھ میں ایک سینٹیمنٹ پیدا کیا، جو نعرے دیے تبدیلی کے، نیا پاکستان کے، ایک امید پیدا کی، روزگار کی، ساری چیزوں کی، اور پھر جس طرح تیزی سے عمران خان اور اس کی پارٹی نے بٹرے کیا، تو اس سے جو نوجوانوں کی ایک وسیع اکثریت ہے، آلموسٹ 60% یوتھ پاپولیشن ہے اس ملک کی، جو پالیٹکس سے جڑے تھے، اور ان کی علیحدگی پالیٹکس سے ہو گئی ہے، اور نا امیدی سی ہے سماج میں۔ تو بلاول کی ایج کا جو لیڈر ہے، اس کو نئے جو جنریشن ہے یا پاکستان کی نئی صورتحال میں دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر بلاول آج روٹی کپڑا اور مکان کی بات کرتا ہے لوگوں کو دینے کے لیے، اور اس کے برعکس ان کی اپنی پارٹی میں ایسے کارٹیلز بیٹھے ہوں جو چینی کی، جو اپنا آٹے کی اور ذخیرہ اندوزی کو اور سرمایہ کاری کو، سرمایہ داری کو، ہورڈنگ کو پروان چڑھاتے ہوں، اور ان کارٹیل کی حمایت کرتے ہوں، تو یہ نعرہ بے مقصد ہو جاتا ہے۔ اور نوجوانوں کو دینے کے لیے آج کی پیپلز پارٹی کے پاس کون سی کرزمہ ہے؟ آصف علی زرداری کی جو ریکنسیلیشن یا مصالحتی پالیسی ہے، وہ آج کے نوجوان کی نیڈز، جو پاکستان میں جو پڑھ لکھ گیا ہے، جو سوشل میڈیا پہ ہے اور بہت ایجوکیٹ ہو گیا ہے، اور ورلڈ ویو اس کا بہت بڑا ہے، اس کو دینے کے لیے بلاول کے پاس آج کیا ہوگا؟ تو میرے خیال میں ایک سیچوریشن پوائنٹ پر یہ اختلاف رائے پیدا ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ بلاول کا جو جینز ہے جینیٹیکلی، وہ بھٹوز سے اور بے نظیر سے آتا ہے، تو اس جینز کا آپ نے دیکھا ہے کہ اس میں ایک ٹکراؤ کی، ایگریشن کی پالیسی ہوتی ہے۔ انہوں نے بھٹو صاحب نے بھی اڈاپٹ کی تھی، بے نظیر نے کی تھی، گو کہ بے نظیر کو آصف علی زرداری کی جو پالیٹکس ہے بیچ میں ان کی ایڈوائز تھی، جب ملک میں IGI بنا تو بے نظیر کو یہ ریئلائز کروایا گیا، آصف علی زرداری اور اس جیسے لائک مائنڈیڈ تھے، کہ پیسے چاہیے پاکستان کی پالیٹکس میں، نواز شریف کا IGI کا مقابلہ خالی ہاتھوں پہ، صرف جذبات پہ، کارکنوں پہ اور پارٹی کی وجہ سے نہیں کیا جا سکتا۔ تو ایک عرصے میں محترمہ بھی اس لائن پہ شاید سوچنے لگی تھی، لیکن اس کا جینز مختلف تھا۔ آپ نے دیکھا جلاوطنی کے بعد جو دوبارہ آئیں تو بہت ہی انٹائرلی ڈیفرنٹ اور چارڈ قسم کی وہ لیڈر لگ رہی تھی، کمپوز، میچور، لیکن حالات اور بڑی جو گلوبل سازشیں ہیں، مقامی سازشیں ہیں، انہوں نے پاکستان کا ایک بڑا نقصان کر دیا، اور محترمہ وقت سے پہلے ان کو شہید کر دیا گیا۔ تو اس جینز میں ایک خاصیت ہے۔ آپ نے دیکھا بلاول جب فارن منسٹر بنے تو خاص طور پر انڈیا کے ساتھ ان کے جو ڈائلاگ تھا، مودی کو جس طرح انہوں نے ایگریشن کے ساتھ ایڈریس کیا، وہ بڑا ہی جارحانہ تھا۔ یہ نیچرل بھٹوز کا جو انر ہے وہ بولتا ہے۔ تو بلاول بھی اپنے والد کی پالیٹکس میں کافی سبڈیو ہو گئے تھے، اور وہ انداز جو ان کے بات کرنے کا، ڈیل کرنے کا، یا ان کی عمر کا جو ایگریشن تھا، وہ زرداری صاحب کی پالیٹکس میں سبڈیو ہو گیا تھا۔ تو وہ زیادہ دیر تک میرے خیال میں چل نہیں سکتا تھا، کیونکہ بلاول کو اگر پاکستان میں پالیٹکس کرنی ہے تو اس طرح کی جو سیاست ہے، جو زرداری صاحب نے پالیٹکس کو ایک کاروبار، لین دین، مصالحت یا بندر بانٹ یا مل بیٹھ کر جو ہے وہ کھانے یا شیئرنگ کا، جو میوچل شیئرنگ کا انہوں نے میکینزم پالیٹکس میں اڈاپٹ کیا تھا، وہ بلاول کو مزاجن بھی سوٹ نہیں کرتا، اور وہ ابھی سیل بھی نہیں ہو سکتا پاکستان کے موجودہ صورتحال میں۔ تو بلاول کو ایک نیچرلی اپنی لائن یا تو لینی تھی
या अगर इस तरह का इम्प्रेशन नहीं है जो हम ले रहे हैं, तो उनको पॉलिटिक्स में सस्टेन करने के लिए एक अपनी डिफरेंट ना सिर्फ आइडेंटिटी बनानी पड़ेगी, बल्कि इस लाइन से लाजमी तौर पर इनहराफ करना पड़ेगा जो उनके वालिद साहब ने 2 दहाइयों तक चलाई है, लेकिन अब उसकी मेरे ख्याल में ज़्यादा कोई यूटिलिटी नहीं रही। तो एक हद तरह से ये जो इख्तलाफ हैं वो जेन्युइन भी हो सकते हैं, क्योंकि बिलावल अगर सियासत करना चाहता है तो उनको अपने ग्राउंड्स और अपने फुटिंग्स पर आना पड़ेगा। और वो जो कह रहे हैं कि ओल्डर जनरेशन को अब जगह छोड़नी चाहिए और एक नई सियासत होनी चाहिए, तो पाकिस्तान का जो यूथ है वो इस पुरानी सियासत पर जो मियाँ नवाज शरीफ की है, आसिफ जरदारी है, उस पर कन्वेंस नहीं हो सकता। और ख़ास तौर पर इमरान खान के एपिसोड और डिबेकल के बाद तो नौजवानों में बहुत ज़्यादा मायूसी है। अगर कोई पार्टी, कोई लीडरशिप इस मुल्क के नौजवानों को इस मुल्क का फ्यूचर समझती है और उनको एड्रेस करना चाहती है, तो उनको अपना एंटायरली तर्ज़ अमल, कंडक्ट और अपना जो सियासत में पोस्चरिंग है उसको बदलना पड़ेगा। अगर बिलावल वाक़तन सियासत में एक मकाम बनाना चाहते हैं तो उनको आज नहीं तो कल अपने वालिद की इस जो बिल्कुल पैसिव किस्म की पॉलिटिक्स और लेगेसी है उससे अपने आप को जुदा करना पड़ेगा। तो आने वाले दिनों में देखते हैं कि ये जो डिफरेंसेस की बातें चल रही हैं ये वाक़तन जेन्युइन है, या बिलावल अपनी एक और लाइन बनाना, अपनी पहचान बनाना चाहते हैं, या अपने अभी आगे भी अपने वालिद की उस रिवायती पॉलिटिक्स को जिसमें मसलहत है, जिसमें लोगों को साथ लेकर चलने का एक तरीक़ेकार है, जिसमें लेफ़्ट राइट का कोई जो फ़र्क नहीं है और जिसमें नज़रियात इतने मैटर नहीं करते, और पीपल्स पार्टी के की वो पार्टी, वो जियाले, वो जोश इतना मैटर नहीं करता जितना ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स, महलाती जो प्लान्स हैं, मंसूबे हैं, वो मैटर करते हैं और उसके ज़रिए से इक़्तिदार हासिल करना मैटर करता है। तो इस तरह का जो इक़्तिदार है वो पाकिस्तान में किसी किस्म की तब्दीली या पार्टी मैनिफेस्टो जो है वो पूरा करने के लिए नाकाफ़ी है। अपना फ़ीडबैक देते रहें और हमारे प्रोग्राम को देखते रहें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।